अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा आयत नंबर 25। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं इस आयत में। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वबश्शिरिल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिन्हा व मिन समरतिन रिज़्क़ा क़ालू हाज़ा लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल व तू बिही मुतशाबिहा व लहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरा व हुम फ़ीहा ख़ालिदून। तर्जुमा। और जो लोग ईमान लाए हैं और उन्होंने नेक अमल किए हैं उनको खुशखबरी दे दो कि उनके लिए ऐसे बागात तैयार हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। जब कभी उनको उन बागात में से कोई फल रिज़्क़ के तौर पर दिया जाएगा तो वह कहेंगे ये तो वही है जो हमें पहले भी दिया गया था, और उन्हें वह रिज़्क़ ऐसा ही दिया जाएगा जो देखने में मिलता जुलता होगा, और उनके लिए वहाँ पाकीज़ा बीवियाँ होंगी और वह उन बागात में हमेशा हमेशा रहेंगे। तफसीर आयत नंबर 25 की तफसीर। ये इस्लाम के तीसरे अकीदे यानी आखिरत पर ईमान का बयान है। इसमें बताया गया है कि मरने के बाद एक और ज़िंदगी आने वाली है जिसमें हर इंसान को अपने तमाम अमाल का जवाब देना होगा। अगर ईमान के साथ नेक अमल किए होंगे तो वह जन्नत नसीब होगी, जिसकी एक झलक इस आयत में दिखाई गई है। इसका मतलब एक तो ये हो सकता है कि जन्नत में जब अहले जन्नत को फल दिया जाएगा तो वह कहेंगे ये वही है जो हमें इससे पहले खाने को दिया गया था। इसका एक मतलब तो ये हो सकता है कि जन्नत में उन्हें वक्फों से ऐसे फल दिए जाएंगे जो देखने में बिल्कुल मिलते जुलते होंगे, मगर लिज्जत और जायके में हर फल नया होगा। और दूसरा मतलब ये भी मुमकिन है कि जन्नत के फल देखने में दुनिया के फलों की तरह होंगे, इसलिए उन्हें देखकर जन्नती ये कहेंगे कि ये तो वही फल है जो हमें पहले यानी दुनिया में मिले थे, लेकिन जन्नत में उनकी लज्जत और खुसूसियात दुनिया के फलों में कहीं ज़्यादा होंगी। नेक्स्ट आयत है इन्नल्लाह ला यस्तही अयद्रिबा मसलन बऊदतम वमा फ़ौक़हा फ़अम्मल लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम व अम्मल लज़ीना कफ़रू फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा वमा युदिल्लु बिही इल्लल फ़ासिक़ीन। तर्जुमा। बेशक अल्लाह इस बात से नहीं शर्माता कि वह किसी बात को वाज़ह करने के लिए कोई भी मिसाल दे, चाहे वो मच्छर जैसी मामूली चीज़ की हो या किसी ऐसी चीज़ की जो मच्छर से भी ज़्यादा मामूली हो। अब जो लोग मोमिन हैं वह खूब जानते हैं कि ये मिसाल एक हक बात है जो उनके परवरदिगार की तरफ से आई है। अलबत्ता जो लोग काफिर हैं वह यही कहते हैं कि भला इस हकीर मिसाल से अल्लाह का क्या मतलब है। इस तरह अल्लाह इस मिसाल से बहुत से लोगों को गुमराही में मुब्तला करता है और बहुत सौ को हदायत देता है, मगर वह गुमराह उन्हीं को करता है जो नाफरमान है। इसका तफसीर है कि बाज काफिरों ने कुरान करीम पर एतराज किया था कि इसमें कुछ मिसालें मक्खी मच्छर मकड़ी वगैरह की दी गई हैं। अगर ये वाकई खुदा का कलाम होता तो इसमें ऐसी हकीकी चीज़ों का जिक्र ना होता। जाहिर है कि ये एतराज बड़ा बेतुका एतराज था, क्योंकि मिसाल हमेशा मजमून के मुनासबत से दी जाती है। अगर किसी हकीर व जलील की मिसाल देनी होती तो ऐसी ही किसी चीज़ से दी जाएगी जो हकीर व जलील हो। एक चीज़ की कलाम का ऐब तो क्या होता, उसकी फसाहत व बलागत की दलील है, मगर ये बात उन्हीं को समझ में आती है जो तालिब हक हों और हक पर ईमान ला चुके हों। लेकिन जिन्होंने कुफ्र की कसम खा रखी उन्हें तो हर बात पर हर हालत में इतराज करना है, इसलिए वह ऐसी बेतुकी बातें कहते हैं। कुरान करीम की यही आयतें जो तालिब हक को हिदायत बख्शती है ऐसे लोगों के लिए मजीद गुमराही का सबब बन जाती है, जिन्होंने जिद और हर दर्मी पर कमर बांध कर तय कर लिया है कि हक बात माननी ही नहीं है, क्योंकि वह हर नई आयत का इनकार करते हैं और हर आयत का इनकार एक मुस्तकिल गुमराही है। नेक्स्ट आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 27 में अल्लज़ीना यनकुदूना अहदल्लाहि मिन बादि मिसाकिही व यक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अय्युसल व युफ़सिदूना फिल अर्द उलाइका हुमुल खासिरून। तर्जुमा। वह जो अल्लाह से किए हुए अहद को पुख्ता करने के बाद भी तोड़ देते हैं और जिन रिश्तों को अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया उन्हें काट डालते हैं और ज़मीन में फसाद मचाते हैं, ऐसे ही लोग बड़ा नुकसान उठाने वाले हैं। इसका तफसीर है कि अहद से मुराद अक्सर मुफसरीन व अहद अक़िया है जिसका जिक्र सूरह एराफ में आने वाला है, वहीं इंशाअल्लाह उसकी तफसील आएगी। यहाँ इतना समझ लेना काफ़ी है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा करने से पहले आने वाली तमाम रूहों को जमा करके उनसे पूछा था क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ। सब ने अल्लाह ताला के परवरदिगार होने पर इकरार करके ये अहद किया था कि वो अल्लाह ताला की अताअत करेंगे। फिर उस आयत में अहद का पुख्ता करने से मुराद ज़ाहिर ये है कि हर दौर में अल्लाह ताला के रसूल आते रहे जो इस अहद को याद दिलाकर अल्लाह ताला के खालिक व मालिक होने पर दलाइल कायम करते रहे। इस अहद की एक और तशरीह भी मुमकिन है और वह ये कि इससे मुराद वह
عملی اور خاموش عہد ہے جو ہر انسان پیدا ہوتی ہے اپنے خالق و مالک سے کرتا ہے۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے ہر شخص کسی ملک میں پیدا ہوتا ہے اور اس ملک کا شہری ہونے کے ناطے یہ خاموش عہد کرتا ہے کہ وہ اس ملک کے قوانین کا پابند ہوگا، خواہ زبان سے اس نے کچھ نہ کہا ہو، لیکن اس کا کسی ملک میں پیدا ہونا ہی اس عہد کے قائم مقام ہے۔ اسی طرح کائنات میں جو شخص بھی پیدا ہوتا ہے وہ خود بخود اس عہد کا پابند ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے پیدا کرنے والے کی ہدایت کے مطابق زندگی بسر کرے گا۔ اس عہد کے لیے زبان سے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ غالباً اسی وجہ سے اگلی آیت میں باری تعالیٰ نے فوراً یہ ارشاد فرمایا کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کا طرز عمل آخر کیسے اختیار کر لیتے ہو، حالانکہ تم بے جان تھے، اس نے تمہیں زندگی بخشی۔ یعنی اگر ذرا غور کرو تو تنہا یہ بات کہ کسی نے تمہیں پیدا کیا ہے، تمہاری طرف سے عہد و پیمان ہے کہ تمہارے لیے ان کی نعمتوں کا اعتراف اور اس کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنا لازمی ہوگا، ورنہ یہ کون سی عقل اور کون سا انصاف ہے کہ پیدا تو اللہ تعالیٰ کرے اور فرمانبرداری اس کے بجائے کسی اور کی جائے۔ پھر اس خاموش عہد کو مزید پختہ کرنے سے مراد یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کے ذریعے متواتر تمہیں اس عہد کی یاد دہانی کراتا رہا ہے، اور ان پیغمبروں نے وہ مضبوط دلائل تمہارے سامنے پیش کیے ہیں جن سے عہد مزید پختہ ہو گیا ہے کہ انسان کو ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنی چاہیے۔ اس سے مراد رشتہ داروں کے وہ حقوق پامال کرنا ہے جنہیں صلہ رحمی کہا جاتا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کافروں کو 3 صفات بیان فرمائی ہیں۔ ایک یہ کہ وہ اللہ سے کیا ہوا عہد توڑتے ہیں، دوسری یہ کہ وہ رشتہ داروں کے حقوق پامال کرتے ہیں، اور تیسری یہ کہ زمین میں فساد مچاتے ہیں۔ ان میں سے پہلی چیز اللہ تعالیٰ کے حقوق سے متعلق ہے، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ جو رکھنا چاہیے، اور نہ وہ اس کی عبادت کرتے ہیں جو ان پر فرض ہے۔ دوسری اور تیسری چیز کا تعلق حقوق العباد سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مختلف رشتوں کے جو حقوق مقرر فرمائے ہیں ان کی ٹھیک ادائیگی سے ہی ایک پاکیزہ معاشرہ وجود میں آتا ہے۔ اگر ان رشتوں کو کاٹ کر باپ بیٹے، بھائی شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق پامال کرنا شروع کر دے تو وہ خاندانی نظام تباہ ہو جاتا ہے، جس پر ایک صحت مند تمدن کی بنیاد قائم ہوتی ہے، لہذا اس کی لازمی نتیجہ زمین میں فساد کی صورت میں نکلتا ہے۔ اس لیے قرآن کریم نے رشتوں کو کاٹنے اور زمین میں فساد مچانے کو سورہ محمد بھی ایک ساتھ ملا کر ذکر فرمایا ہے۔ ایک ساتھ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آیت نمبر 28، کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون۔ ترجمہ، تم اللہ کے ساتھ کفر کا طرز عمل آخر کیسے اختیار کر لیتے ہو، حالانکہ تم بے جان تھے، اسی نے تمہیں زندگی بخشی، پھر وہی تمہیں موت دے گا، پھر وہی تم کو دوبارہ زندہ کرے گا، اور پھر تم اسی کے پاس لوٹ کر جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں تم اللہ کے ساتھ کفر کا طرز عمل آخر کیسے اختیار کر لیتے ہو، مطلب کہ اللہ تعالیٰ کو کیسے نہیں مانتے ہو، کیسے اس کا انکار کرتے ہو، حالانکہ جب ہم بھی جان تھے، ہمارے جان نہیں تھا، ہم دنیا میں آئے ہی نہیں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں حالانکہ تم بے جان تھے، اسی نے تمہیں زندگی بخشی، اور صحیح بات کہ اللہ پاک نے ہمیں زندگی دی ہے، ورنہ ہم دنیا میں کیسے آتے اگر اللہ نے ہمیں پیدا ہی نہیں کرتا، اللہ نے ہمیں زندگی ہی نہیں دیتا تو دنیا میں آنے کی کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر وہی تمہیں موت دے گا، بے شک اللہ ہی ہمیں موت دینے والا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر وہی تم کو دوبارہ زندہ کرے گا، اور پھر تم اسی کے پاس لوٹ کر جاؤ گے۔ بے شک اللہ کی تعالیٰ ہمیں دوبارہ قیامت کے دن زندہ کریں گے، اور پھر اللہ کے پاس ہی ہمیں لوٹ کر جانا ہے۔ اور نیکسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آیت نمبر 29 سورہ بقرہ، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا ثم استوی الی السماء فسواہن سبع سماوات وہو بکل شیء علیم۔ ترجمہ، وہی ہے جس نے زمین میں جو کچھ ہے تمہارے لیے پیدا کیا، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، چنانچہ اس کو 7 آسمانوں کی شکل میں ٹھیک بنایا، اور وہ ہر چیز کا پورا علم رکھنے والا ہے۔ اس کی تفسیر ہے کہ انسان کی توجہ دلائی جا رہی ہے کہ وہ کائنات کی جتنی چیزوں سے فائدہ اٹھاتا ہے سب اللہ تعالیٰ کی عطا فرمائی ہوئی ہے، ان میں سے ہر چیز اس کی توحید کی گواہی دے رہی ہے، اس کے باوجود اس کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کرنا کتنی بڑی ناشکری ہے۔ اسی آیت سے فقہ نے یہ اصول بھی مستبد کیا ہے کہ دنیا کی ہر چیز اصل میں حلال ہے، اور جب تک کسی چیز کی حرمت پر کوئی دلیل نہ ہو اس وقت تک اس کو حلال ہی سمجھا جائے گا۔